अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि हम्दन कसीरन तय्यिबन कमा अमर व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ وَقَالَ اللَّهُ تَعَالَى فِي مَقَامٍ آخَرَ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ وَقَالَ اللَّهُ تَعَالَى فِي مَقَامٍ آخَرَ قُلْ إِن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحمي हमा किस्म की हमदो सना अल्लाह ज़ाते लम यज़िल्लुला यज़ाल की पाक ज़ात के लिए सिद के दिल से ला तादात मरतबा दुरूद व सलाम इमाम अल-अंबिया हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात के लिए कसासुल अंबिया अलैहिस्सलाम का सबक मैं दोहरा रहा था और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात को मैं पढ़ रहा था। जिस मंजिल तक मैंने वो वाक़या दोहराया, आगे सबक पढ़ने से पहले एक दो बातें जो इस मौके पर उलमा ने लिखी हैं, मेरा ख़्याल ये है कि उनको दोहराते हुए सुनाते हुए आगे जाऊं।
पहले तो सोचता रहा कि करना भी चाहिए कि नहीं, इसलिए कि अरब का एक मुहावरा है जिसे आप कहावत कहते हैं कि अल हक मुर्रन, सच कड़वा लगता है। मौलाना अब्दुल कुद्दूस रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, आम तौर पर हमारे लोग इस लफ्ज़ का, इस मुहावरे का तर्जमा कर देते हैं कि सच कड़वा होता है। हजरत फरमाते थे इसका सही तर्जमा यह है कि सच कड़वा लगता है, सच कड़वा होता नहीं लगता है। फिर यही तय किया कि बहरहाल कड़वा लगे या मीठा लगे, सही बात छुपाना या उसी बाब के एक हिस्से को सुनाना और एक हिस्से को छुपाना, ये तो मुनासिब नहीं है। हाँ ये है कि बता दें, बाकी मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन, हमारे ज़िम्मे तो बताना है, मनवाना तो नहीं है। भाई बात यह है कि कससुल अंबिया तो ज़ाहिर बात है आपने पहले भी सुन रखा होगा, आप में से कई हजरात ने पढ़ रखा भी होगा, लेकिन साहिब कससुल अंबिया ने लिखा है कि कमाल तो तब है ना कि अल्लाह ना करे अगर हमारे अकीदे में कोई झोल हो या हमारे अमल में कोई झोल हो, तो कससुल अंबिया सुनने का मुकम्मल फ़ायदा तो तब है कि अगर खुदा ना करे हमारे अकीदे में झोल है तो वो सुनने के बाद वो झोल उठे, और अगर हमारे अमल में झोल है तो सुनने के बाद वो अमल से झोल उठे, वरना तो फिर नशिस्तन बगुफ्तन के बर्खास्तन, ये तो हो ही रहा है दुनिया में। जो सबक दोहराना था उसके लिए ये वक्त तो खैर बहुत थोड़ा है, लेकिन खुलासा बहरहाल ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि सच्ची और सही बात यह है कि वो हिस्सा छोड़ के आगे बढ़ने के लिए ज़मीर इजाज़त नहीं दे रहा था, वरना शायद आप मेरी बात के साथ इत्तेफ़ाक़ करें या ना करें। कई दिन से मैं सोचता रहा कि इसको बयान करूँ या इस हिस्से को छोड़ दूँ, फिर यही शरह सदर हुआ कि नहीं छोड़ना तो मुनासिब नहीं है। बात यह है इस बाब में उलमा ने कई बातें लिखी हैं, उनमें से तो कई हमने पढ़ ली, और कुछ बातें ऐसी हैं कि इसी बाब में उलमा ने लिखी हैं, और हर बात का, मसलन कससुल अंबिया की किताबों की हर बात का ताल्लुक, मुमकिन है कुछ ऐसी बातें हों कि अवाम की सतह पर उलमा ज़रूरत ना समझते हों बतानी, वो अपनी जगह है बात, लेकिन जो बात इस बाब में उलमा ने लिखी है और मैं अर्ज़ करने चला हूँ, इसका ताल्लुक मेरा ख़्याल ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर उम्मती से है। भाई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात या हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के वाक़यात तो मैं और आप पढ़ते रहते हैं, और ऐन मुमकिन है कि ये जो मैंने गुज़श्ता दो जुमों में हज़रत का ये वाक़या दोहराया कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तूर से वापस तशरीफ़ लाए, आगे कौम की हालत को देखा तो तौरात की तख्तियों को एक तरफ रखा, कौम के आगे भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इजहार फरमाया, और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पर तो अपने जलाल को ज़ाहिर फरमाया कि हज़रत के सरे अकदस को पकड़ के खींचा।
یقیناً یہ کوئی واقعہ ایسا نہیں ہے کہ آپ میں سے کئی حضرات نے پہلے نہ سنا ہو یا نہ پڑھا ہو. جو پڑھے لکھے ہیں ممکن انہوں نے پڑھا ہو, یا جو کم از کم دوسرے حضرات ہیں انہوں نے عین ممکن ہے سنا, کیونکہ یہ واقعہ قرآن پاک میں ہے اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات بڑے مشہور ہیں, اکثر دہرائے جاتے ہیں. وَأَخَذَ بِرَأْسِ أَخِي, کہ حضرت موسیٰ نے حضرت ہارون کے سر کے بالوں کو پکڑا اور کھینچا اپنی طرف. یہ میں نے گزشتہ جمعہ دہرا لیا, اور یقیناً یہ آپ نے بھی پڑھ رکھا ہوگا یا سن رکھا ہوگا. البتہ میں نے گزشتہ جمعہ ایک بات عرض کی تھی کہ یہاں اس منزل پر تو قرآن پاک میں سر کا ذکر ہے کہ سر کے بالوں کو پکڑ کر کھینچا, لیکن سورۃ طہٰ میں اللہ تعالیٰ نے اسی واقعے کی تفصیل کو مزید بیان فرمایا, لا تأخذ بلحیتی ولا براسی. یہ حضرت ہارون نے جواباً فرمایا تھا حضرت موسیٰ سے کہ میری داڑھی کے بالوں کو, میرے سر کے بالوں کو مت پکڑیے. سورہ طہٰ سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کی داڑھی کو بھی پکڑ کر کھینچا تھا. اس منزل پر یہ تو واقعہ ہے. سورت آراب سے پتہ چلتا ہے کہ سر پاک کے بالوں کو پکڑ کے کھینچا, اور سورت طہٰ سے دونوں کا پتہ چلتا ہے. ایک جگہ اجمال ہے, دوسری جگہ تفصیل ہے. لا تأخذ بلحیتی, میری داڑھی کو مت پکڑیے. اس منزل پر علماء نے ایک مسئلہ بڑا ضروری سمجھایا ہے, وہ ہے داڑھی کا. عام طور پر, سب کا تو خیر میں نہیں کہہ سکتا, لیکن عام طور پر یہ سنائی دیتا ہے کچھ لوگوں سے کہ وہ چہرے کی داڑھی کو سنت سمجھتے ہیں, سنت کہتے بھی ہیں, لیکن شاید سنت سمجھ کر یا کہہ کر, اب واللہ عالم کہ ان کے ذہنوں میں اس کا کیا معنی آتا ہے. اگر ان کے ذہنوں میں اس کا معنی حلقہ آتا ہے تو یہ صحیح نہیں ہے. دیکھیں, ایک بات ذہن میں رکھیے, جب تک انسان ایک کام کو, اگر اللہ نہ کرے وہ غلط کام ہے اور اس کو غلط نہیں سمجھے گا کہ یہ کام جو میں کر رہا ہوں یہ غلط ہے, شاید پھر اس کو توبہ کی توفیق کبھی نہیں ہوگی. یہ علماء نے اپنا تجربہ لکھا ہے کہ ایک شخص اگر ایک کام کو غلط نہیں سمجھتا اور وہ کام ہو غلط, پھر شاید اس کو ساری زندگی توبہ کی توفیق نہیں ہو, کیونکہ جب وہ غلطی کو غلطی سمجھ ہی نہیں رہا ہے تو توبہ کس چیز کیسے کرے گا وہ. علماء نے لکھا ہے کہ عام طور پر کوئی بدعتی ہو نا, اسے توبہ کی توفیق نصیب نہیں ہوتی. اس کی وجہ بھی علماء نے لکھی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ بدعتی جو کام کر رہا ہوتا ہے اس کو ثواب سمجھ کے کر رہا ہے, توبہ کس سے کرے گا؟ توبہ تو کی جاتی ہے گناہوں سے, ثواب سے تھوڑی توبہ کی جاتی. جب ایک کام کو اللہ نہ کرے میں ثواب سمجھوں گا تو توبہ کس شے سے کروں گا؟ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ عموماً تجربہ یہ ہے کہ ایسے لوگوں کو توبہ کی توفیق نہیں ہوتی. اب اگر کوئی شخص داڑھی کے مسئلے کو سنت کہہ کے حلقہ مانتا ہے تو میری سمجھ میں تو نہیں آتا. اس لیے اس باب پر جو علماء نے وضاحت لکھی ہے وہ میں نے سوچا کہ تھوڑا سا دہرانا ضروری ہے. قصص الانبیاء تو میں اور آپ پڑھتے سنتے رہتے ہیں, اور وہ تو انشاءاللہ زندگی کا سلسلہ ہے, چلتا رہے گا, لیکن کوئی اصلاح بھی تو ہو. یا پھر علماء نے لکھا ہے کہ کم از کم یہ درجہ تو حاصل ہو کہ غلطی کو انسان غلطی تو سمجھے. اور یہ بات یاد رکھیں, علماء تصوف نے لکھا ہے کہ گناہ کا ادنا درجہ یہ ہے کہ انسان گناہ کو گناہ سمجھے, اس سے کم درجہ کوئی نہیں. سنت کا ایک معنی, اگر اللہ نہ کرے کوئی شخص حلقہ لیتا ہے یہ مناسب نہیں ہے.
अलबत्ता अगली बात समझाने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा सवाल करूंगा। फजर की दो रकात सुन्नत हैं और दो रकात फर्ज हैं। अब थोड़ा सा आगे बढ़ के आ जाइए। असर की चार रकात सुन्नत हैं और चार रकात फर्ज हैं, ठीक है? अब बोलो तो सही। फजर की जो दो रकात सुन्नत हैं दो रकात फर्जों से, इस इनको पढ़ना चाहिए या छोड़ना चाहिए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन अहदीस तैयबा की किताबों में मिलते हैं कि हुजूर ने फरमाया, गर तुम्हें घोड़े भी रौंदें तो इन सुन्नतों को ना छोड़ना। फजर की सुन्नतों की बात कर रहा हूं। इसलिए किसी सुन्नत के बारे में अकाबिर के यहां ऐसी बहस नहीं। फजर की सुन्नतों के यहां उलमा के यहां बहस चली थी कि आया कहीं ये वाजिब तो नहीं है, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं घर तुम्हें घोड़े भी रौंदे तो इन दो रकात सुन्नतों को न छोड़ना। पता चलता है इन दो रकात सुन्नतों में मुझे और आपको इख्तियार नहीं है। अब आ जाइए असर से, असर के वक्त में असर के चार रकात फर्जों से पहले जो चार रकात सुन्नतें हैं इनमें इख्तियार है। उसकी वजह यह है कि उलमा ने लिखा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक जिंदगी को जब हमने पढ़ा, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फजर की सुन्नतों को तो कभी नहीं छोड़ा, लेकिन असर से पहले की चार रकात सुन्नतें जो हैं वो हुजूर ने कभी पढ़ी कभी छोड़ी। हुजूर के इस अमल की वजाहत की है उलमा ने। अच्छा, जब छोड़ी है इसलिए उलमा ने फरमाया पता चलता है कि फजर की सुन्नतें जो हैं वो जरूरी हैं, उनमें इख्तियार नहीं, लेकिन असर से पहले की जो चार रकात सुन्नतें हैं वो उस तरह जरूरी नहीं है, वो इख्तियारी हैं। अगर कोई इंसान पढ़ेगा सवाब पाएगा, नहीं पढ़ेगा तो गुनाह। इनको उलमा की इस्तिलाह में कहते हैं सुन्नत गैर मुअक्कदा, और फजर वाली सुन्नतों को उलमा की इस्तिलाह में कहते हैं सुन्नत मुअक्कदा। सुन्नत मुअक्कदा में इख्तियार नहीं होता, सुन्नत गैर मुअक्कदा में इख्तियार होता है। अब बात समझ आई है? बोलो तो सही। मैंने पहले कहा था अलहक मुरुन सच जरा कड़वा कड़वा लगता है, इसलिए थोड़ा कड़वा कड़वा आपको लगेगा आज का बयान, लेकिन बहरहाल आप छुपाए तो नहीं छा सकते, हमने भी तो अपनी आखरत तो देखनी है। ये ना हो कि वो जैसे मुहावरा है ना, अलहक मुरुन अरब का मुहावरा है और आपके यहाँ का एक मुहावरा है कि मीठा मीठा हप हप ते कड़वा कड़वा, ये तो मुनासिब नहीं है। अच्छा, इसी मिसाल को जरा थोड़ी सी और वजाहत से समझें। ईशा की रक्तों में आ जाइए। ईशा के वक्त भी उलमा ने लिखा चार रकात सुन्नत, चार रकात फर्ज, दो रकात सुन्नत और तीन रकात वितर। उलमा ने लिखा है जो ईशा से पहले की चार रकात सुन्नतें हैं ये भी गैर मुअक्कदा हैं। अगर कोई इंसान पढ़ता है अल्लाह ताला की पाक बारगाह से उसको सवाब हासिल होगा, अगर कोई नहीं पढ़ता तो उसको कोई गुनाह नहीं, क्योंकि कुदरत की तरफ से शरीयत की तरफ से जिस अमल पर इख्तियार दे दिया जाए बंदे को फिर उसमें गुनाह नहीं होता। करेगा तो सवाब पाएगा, नहीं करेगा तो कोई गुनाह नहीं होगा। उसके बाद आ गए चार फर्ज। अब आप बताएं जो चार रकात सुन्नत गैर मौकेदा में तो इख्तियार था, चार रकात फर्जों में भी इख्तियार है? वो तो फर्ज हैं, सवाल ही नहीं पैदा होता। उसके बाद आ गए दो रकात सुन्नत, ईशा के चार रकात फर्जों के बाद इन दो रकात सुन्नतों में भी नमाजी को कोई इख्तियार नहीं है। उलमा ने लिखा है ये भी मुअक्कदा हैं। पता चलता है ईशा के चार फर्जों से पहले की जो चार रकात सुन्नतें हैं ये इख्तियारी हैं, और दूसरी जो हैं फर्जों के चार रकात के बाद जो दो रकात सुन्नतें हैं वो इंसान नहीं छोड़ सकता, उसमें इख्तियार नहीं है, इंसान ने अदा करनी ही करनी है। ठीक हो गया कि नहीं? अच्छा, उसके बाद आ जाइए तीन रकात वितर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो वितर छोड़ता है वो हम में से नहीं है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को समझें। हुजूर ने फरमाया जो वितर छोड़ता है वो हम में से नहीं है। उलमा ने लिखा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान वाज़े कर रहा है कि वितर की तीन रकातें ये वाजिब हैं, और वाजिब ये फर्जों के नीचे वाला मरहला है, सुन्नतों से ऊपर वाला मरहला है।
इसलिए उलमा ने लिखा है अगर अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे किसी इंसान की ईशा की नमाज अगर छूटेगी तो ईशा के चार फर्ज भी कज़ा करेगा तो वितर भी कज़ा करेगा। जिस तरह मुसाफिर ईशा के फ़र्ज़ नहीं छोड़ सकता तो फ़ुकहाए अहनाफ उलमा ने लिखा है मुसाफिर वितर की तीन रकातें भी नहीं छोड़ सकता। पता चलता है कि मुअक्कदा अहकाम में या वाजबात में इंसान को इख्तियार नहीं होता। यहाँ तक बात समझ में आई है आप हजरात को? अब अगली बात सुने, जहाँ तक मसला आया है दाढ़ी का, उलमा ने लिखा है ये शायद अवाम में सुन्नत का लफ्ज़ जो मशहूर हुआ, वल्लाहु आलम के वो इसका माना मुराद क्या ले लेते हैं। अगर वो इसका माना ये लेते हैं कि दाढ़ी की जो सुन्नत ये इख्तियारी है तो ये गलत है। अगर उनके जहनों में ये माना आता है तो दाढ़ी की सुन्नत इख्तियारी नहीं है कि आपको इख्तियार हो कि आप रखें या ना रखें, ना आप रखेंगे, अगर नहीं रखेंगे तो गुनाह होगा। बस ये खुलासा है उस सारे बात का। और ये मैंने पहले अर्ज़ किया, एक बात को जहन में रख लें कि गुनाह का अदना दर्जा ये है कि इंसान गुनाह को गुनाह, फिर इंशाल्लाह आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों तौबा रुजू की तौफीक हो जाएगी, क्योंकि इंसान को एहसास होता है ना कि मैं गलत हूँ। बल्कि ऐन मुमकिन है कि ज़िंदगी के इस मरहले पर शायद तौफीक ना हो, आगे हो जाए। उलमा ने लिखा उनको उम्मीद होती है हासिल होने की, क्योंकि उनके दिल में एक एहसास तो पल रहा होता है कि यार मैं कोई गलती तो कर रहा हूँ, और वैसे ये गलती है, सीधी बात है, कोई माने या ना माने ये गलती है। और पता है बाज़ उलमा ने लिखा है, हिंद के उलमा ने, कि ये ऐसा गुनाह है ये किसी वक्त, यानी दाढ़ी मुड़ने की बात कर रहा हूँ मैं, उलमा ने लिखा है ये ऐसा गुनाह है कि इंसान से किसी वक्त ये अलायदा नहीं होता, ये उसके चेहरे के साथ चिपका रहता है। इसलिए उलमा ने लिखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाओं को सामने रखते हुए फुकहा ने फैसला किया है कि ये वाजिब है। और जिन उलमा ने उसका माना सुन्नत से किया है उसकी भी वजाहत हजरत सैयद मियां मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है कि उन उलमा ने भी इसका माना मुराद सुन्नत मौकदा लिए हैं, गैर मौकदा नहीं लिए हैं। दूसरे उलमा ने तो साफ इसको वाजिब का दर्जा दिया, लेकिन हजरत ने लिखा है कि अगर बाद लोगों के जहन में सुन्नत के लफ्ज़ से शुबो आता है तो उन उलमा के नज़दीक भी ये मौकदा के दर्जे में है। मौकदा में इख्तियार होता है? हर इंसान सुबह के जब दो फर्ज पढ़ता है तो उससे पहले दो रकात सुन्नत पढ़ता है, बल्कि आम तौर पर लोगों को इतना एहसास होता है कि वो पूछते हैं कि जी अगर मैं आऊं और नमाज जमात की हो रही हो और सुन्नतें ना पढ़ी हों तो मैं क्या करूं? पूछते हैं या नहीं पूछते? आम तौर पर लोग पूछते हैं ये मसाला, इसलिए उनके दिल में एहसास है। पता चलता है सुन्नत मौकदा का एक मकाम है, तो जब सुन्नत मौकदा का ये मकाम है तो दाढ़ी का मकाम इससे कम नहीं है। बल्कि दूसरे उलमा ने इसको वाजिब करार दिया है कि यहाँ सुन्नत मौकदा से भी उन्होंने मुराद इसका वाजिब माना लिया है कि ये वाजिब के दर्जे में है। और जैसे तीन रकात वितर ईशा के वाजिब हैं उनमें इंसान को इख्तियार नहीं, तो फिर चेहरे की दाढ़ी पर भी इंसान को इख्तियार। और ये भी याद रहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से ही उलमा ने लिया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हुजूर ने फरमाया दाढ़ियों को बढ़ाओ। फुकहा ने लिखा है यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सीगा इस्तेमाल फरमाया है वो अमर का है। ये मौलाना मोहम्मद मंजूर नौमानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, हजरत फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सीगा इस्तेमाल फरमाया वो अमर का है, और अमर का सीगा वाजिब के लिए होता है। अच्छा मैं आपसे पूछता हूँ, कलाम पाक अहदीस तैयबा के माने और सीगों को मैं और आप बेहतर समझते हैं या उलमा बेहतर समझते हैं? इसलिए कि उन्होंने उन पर जिंदगियां खपाई होती हैं। इसलिए यहां जो बात थी ना हजरत हारून अलैहिस्सलाम की, इसी बाब में उलमा ने लिखा है ये मसला। क्यों? हजरत हारून अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं ना हजरत मूसा से कि ला ताखुज बिलहयती, भाई मेरी दाढ़ी को ना पकड़। पता चलता है मोहतरम की दाढ़ी थी तभी तो हजरत मूसा ने पकड़ी थी। और साहेब कसस उल अंबिया ने तो यहां तक लिखा है
صاحب قصص الانبیاء لکھتے ہیں کہ یاد رہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یا انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام، یہ پاک طبقے یا طبقات یہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ ہو انسان خدا کا بندہ لیکن چہرے کو صاف کر دے، ان میں تو یہ تصور ہی نہیں تھا. آج آپ اور ہم اس مرض میں پڑے، لیکن اللہ نہ کرے اگر ہم اس مرض کے روگی ہوئے تو اس کو کم از کم غلط تو سمجھے. اچھا ایک چیز ہے، ہو سکتا ہے آپ نے پہلے کہیں اکابر سے سنی ہو، نہ سنی ہو تو ابھی سن لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کی سنتیں ہیں نا کتابوں میں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرماتے تھے تو حضور کی سنتیں تھیں، کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا، ہاتھوں کو صاف کرنا، مسواک کرنا وغیرہ وغیرہ. اچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وضو کی سنتوں میں فقہاء نے لکھا ہے کہ حضور اپنے چہرے کی داڑھی کا خلال فرماتے تھے. اس لیے صاحب قصص الانبیاء، اچھا حضور فرماتے تھے تو صحابہ بھی کرتے تھے، اس لیے صاحب قصص الانبیاء نے لکھا ہے کہ صحابہ تو یہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ ہو آدمی مسلمان لیکن اس کو صاف کر دے. اگر ہمارے اندر یہ مسئلہ آیا ہے تو ہمیں چاہیے، دیکھیں میں یہ کسی کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ آپ کے لیے میرے لیے، میں پہلے خود کو مخاطب کر رہا ہوں، اگر آپ میں سے کسی میں یہ مسئلہ نہیں ہے تو فبیا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ سے اصلاح کی توفیق مانگا کر، اور کم از کم اس کا ادنا درجہ یہ ہے کہ غلطی کو غلطی مانے انسان. ایک بات سننا، قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہ محتمم دارالعلوم دیوبند 50 سال جو دیوبند کے محتمم رہے، میں نہیں جانتا آپ جانتے ہیں کہ نہیں، ایک نام آپ نے سنا ہوگا مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، یہ وہ شخصیت تھیں جنہوں نے دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھی تھی. دارالعلوم دیوبند اسلامی یونیورسٹی عظیم بر صغیر، ہزاروں علماء کا جہاں سے جنم ہوا، یہ دارالعلوم دیوبند کی اینٹ مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے رکھی تھی. اور یہ کون تھے؟ یہ قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ محتمم دارالعلوم دیوبند کے دادا تھے. مولانا قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ پوتے تھے مولانا قاسم نانوتوی کے. حضرت کے خطبات چھپے تھے کسی زمانے میں، ان خطبات کے چوتھے حصے میں ایک بات ہے، وہ ذرا سننا. قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ حضرت شیخ الہند مولانا محمود الحسن رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، یہ حضرت شیخ الہند مولانا محمود الحسن رحمۃ اللہ علیہ یہ دارالعلوم دیوبند کے پہلے طالب علم تھے جب دارالعلوم دیوبند بنا. جنہوں نے دارالعلوم دیوبند کی تاریخ پڑھی ہے وہ جانتے ہیں کہ یہ جب بنا تھا تو کوئی دیواریں نہیں تھیں، ایک درخت تھا انار کا جس کے نیچے ایک استاد بیٹھا تھا، ایک شاگرد بیٹھا تھا، یہی دیوبند کی ابتدا تھی. اور ان میں سے یہ حضرت محمود الحسن رحمۃ اللہ علیہ پہلے شاگرد تھے دیوبند کے. قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ حضرت شیخ الہند فرماتے تھے کہ استاد محترم مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، بات کو سننا، حضرت فرماتے تھے کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جملہ ہمیں ملا. امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ یہ تیسری صدی کے عالم ہیں، تیسری قرن، تیسری صدی، آپ اور ہم اب 15ویں صدی سے جا رہے ہیں، یہ کب تھے؟ تیسری صدی میں. قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہم نے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان پڑھا کہ امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ نے 3ری صدی کے مسلمانوں کو فرمایا تھا کہ اللہ تو قادر ہے نا، اگر صحابہ آج قبروں سے باہر آ کر ہمیں دیکھ لیں تو ہم صحابہ کو دیکھ کے کہیں گے یہ تو سارے پاگل ہیں، اور صحابہ ہمیں دیکھ کر کہیں گے یہ سارے کافر ہیں. کون سی صدی کے؟ بولو نا. اور آپ اور میں کون سی صدی سے گزرے ہیں؟ آپ اور میں پکے مومن ہیں. امام اوزائی، اچھا یہ الفاظ یہ نہیں ہے کہ میں کر رہا ہوں، کسی نے دیکھنا ہو تو دیکھا سکتا ہوں، خطبات طیب کی 4th جلد میں ہے یہ.
اور یہ بات بھی مولانا طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی نقل کر رہا ہوں، اور وہ خود فرما رہے ہیں کہ ہم نے یہ بات اپنے استاد حضرت شیخ الہند سے سنی، اور حضرت شیخ الہند فرماتے تھے کہ ہمیں یہ بات مولانا قاسم نانوتوی جو ان کے استاد تھے انہوں نے کہی۔ اچھا اگلی بات سنو، حضرت شیخ الہند فرماتے تھے کہ ہمارے استاد مولانا قاسم نانوتوی فرماتے تھے کہ اگر اب امام اوزائی آ جائیں، اب اگر امام اوزائی، صحابہ تو بہت آگے کا مقام ہے نا، اب اگر امام اوزائی آ جائیں یا امام غزالی آ جائیں، وہ ہمیں دیکھ لیں، ہم بعین ہی ان کو کہیں گے یہ سارے پاگل ہیں، اور وہ ہمیں دیکھ کے کہیں گے یہ سارے کافر ہیں۔ بلکہ الفاظ لکھے کہ استاد فرماتے تھے کہ وہ کہیں گے کہ جو دین اسلام صحابہ ہمیں دے کے گئے تھے وہ تو ان میں نہیں ہے، یہ پتہ نہیں کون سی مخلوق ہے۔ اور پھر آگے سننا، حضرت شیخ الہند فرماتے تھے، یہ بات بھی پرانے دور کی ہے، فرمایا اب اگر ہمارے استاد قبروں سے آ جائیں اور ہمیں دیکھ لیں تو ہمیں دیکھ کے وہ کہیں گے کہ بھائی یہ کچھ بھی ہو سکتے ہیں، یہ مسلمان نہیں ہیں۔ اس لیے میں نے کہا کہ لا تاخذ بلحیتی، حضرت ہارون نے فرمایا کہ بھائی میری داڑھی کو مت پکڑ، اسی باب میں علماء نے لکھا ہے حضرت ہارون کی داڑھی تھی تبھی تو حضرت موسیٰ نے پکڑی تھی۔ اس لیے قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ جن کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے ایک مستقل کتاب لکھی ہے، اس میں لکھا ہے کہ کلام پاک، احادیث طیبہ، اجماع امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ آگے حضرت نے لکھا ہے کہ حضرت نے دعویٰ کیا ہے کہ داڑھی کے واجب اور سنت انبیاء ہونے پر انبیاء کا اجماع ہے۔ جو انسان اس کو مونتا ہے وہ پہلے یہ چیز ضرور سوچا کرے کہ بھائی یہ میں غلط کر رہا ہوں، اگر یہ سوچے گا آج نہیں تو کل توبہ کی توفیق ہو جائے گی۔ ناراض تو نہیں ہوں؟ اچھا ایک اگلی بات اور بھی بتا دوں، یہاں تک یہ تو پتہ چلا کہ یہ واجب ہے، اور واجب میں اختیار، اسی باب میں یہ جو مسئلہ ہے نا، لا تاخذ باللحیتی، حضرت ہارون نے فرمایا بھائی میری داڑھی کو نہ پکڑ، قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ العرب والا جم مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ ان حضرات نے لکھا ہے، پتہ چلتا ہے کہ حضرت ہارون کی داڑھی کم از کم ایک مٹھی ضرور تھی، تبھی تو ہاتھ میں آئی تھی۔ نہیں سمجھ آئی بات؟ اب سارے ڈیلے ہو گئے ہو، یہ میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، آپ نے مجھے نہیں پتا آپ نے وہ پڑھا ہے یا نہیں سنا ہے، قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی اس کتاب میں لکھا، اور مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو دو طلبہ نے ایک خط لکھا تھا، برے صغیر میں ایک نام گزرا ہے، میں اس کا لیتا نہیں ہوں، ڈر لگتا ہے پھر آپ لاٹھ لے کے آ جاؤ گے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا کسی کے ساتھ کوئی ذاتی اختلاف تو نہیں ہے، لیکن اس نے جو کچھ لکھا وہ بڑا بھیانک تھا، اس کے حوالے سے دو اسٹوڈنٹ، یعنی مدرسے کے طالب علم بھی نہیں، اسٹوڈنٹ تھے یونیورسٹی کے، جنہوں نے مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو خط لکھا تھا، حضرت نے ان کے خط کے جواب میں جو باتیں لکھیں وہ بھی اس کتاب میں شامل کی گئیں۔ حضرت نے بھی اس موقع پر لکھا ہے کہ لا تاخذ بلحیتی، سورہ طہٰ سے تو صاف پتہ چل رہا ہے، حضرت موسیٰ نے جو حضرت ہارون کی داڑھی پکڑی، حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے جو داڑھی مشت سے کم ہو وہ کبھی مٹھی میں آتی نہیں۔ تجربہ کر لو آپ، آپ میں سے کئیوں کی تو ہے، وہ ذرا دیکھ لیں آتی ہے یا نہیں آتی، نہیں آتی، مجھ سے کم تو ہاتھ میں آتی نہیں۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ کے ہاتھ میں جو حضرت ہارون کی داڑھی آئی تو پتہ چلتا ہے کہ وہ مجھ سے بڑی تھی، تبھی تو آئی ہے۔ اس لیے ہمارے علماء نے لکھا ہے یہ داڑھی کی کم از کم مقدار ہے، یہ ضروری مقدار جس کو کہتے ہیں، کتنی ہے؟ ایک مٹھی۔ میں اور آپ جن راہوں سے گزر رہے ہیں، مجبوریاں منہ کھولے کھڑی ہوتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سے توفیق تو مانگ سکتے ہیں نا، اور بولو تو صحیح، یہ احساس تو دل میں ہونا چاہیے کہ یار کچھ ہم سے غلطی ہو رہی ہے۔ ایک چیز سننا، یہ قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ نے لکھا ہے، یہ جب مشت ہوتی ہے نا، اس سے نیچے پر بحث ہوتی ہے، اور یہ صحیح بات ہے۔ ہاں البتہ ایک بات اور بھی سن لیں، وہ بھی اسی باب کی ہے، آپ کے ملک کے سب سے بڑے مفتی گزرے ہیں، مفتی اعظم ہند و پاک محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ،
मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकातहुम के वालिद मोहतरम, ये हिंद और पाक के सबसे बड़े मुफ्ती थे। ये दारुल उलूम देवबंद में मुफ्ती रहे। अब तो मेरे जैसों का दौर आ गया ना, वरना एक दौर होता था कि उलमा उसे आलिम मानते थे जिसने देवबंद में पढ़ाया हो। ये आपकी पूछ पुराने किसी उलमा से पूछ लें, ना मिले तो मैं बताऊंगा कहाँ है। नहीं समझ आई बात? हाँ, ये मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह की बात बता रहा हूँ। हजरत फरमाते थे मुश्त से ना कम हो और ना ही फिर मुश्त से। शाफी हजरत ने जो लिखा है वो उन हजरत पर, हम तो आप और मैं तो शाफी नहीं है, हैं? और बोलो तो सही, आप और हम तो हनफी हैं। हनफियों का मसला तो यही है। याद रखें, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा ये हुजूर के जानसार सहाबी हैं। उलमा ने लिखा है हजरत अपनी दाढ़ी की मुश्त में जो बाल आते थे उससे जो बड़े होते थे हजरत काट देते थे। इसी हदीस की शरह में उलमा ने लिखा है ये हो नहीं सकता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल के खिलाफ हजरत अब्दुल्ला बिन उमर करें। पता चलता है जो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कर रहे थे वही हुजूर की अदा थी। इसलिए उलमा ने लिखा है दाढ़ी का इस तरह बड़े चले जाना कि उसको इधर या जिधर जिधर जा रही है जाने देना, ये हमारे अकाबिर ने लिखा है ये मकरूह है कि इंसान का चेहरा बिगाड़ दे। ये हुजूर की सुन्नत है, इसको बना के रखो, इसको संवार के रखो। हुजूर इसमें तेल लगाते थे, हुजूर इसमें कंघी करते थे, हुजूर एक मुश्त से ज्यादा नहीं रखते थे। सीधी बात है, नाराज तो नहीं हो मेरी इन बातों पर? है वैसे शशो पंच में, लेकिन बहरहाल मैंने पहले कहा था अलहक मुर्रुन सच जरा कड़वा लगता है। अब मैंने कहा था ला ताखुज बिलहयती के बाद में ये सब कुछ लिखा है। पहले मैं पूरा हफ्ता सोचता रहा ये बयान करूं या छोड़ जाऊं, फिर मैंने कहा यार जेब तो नहीं है, अब आधी चीज बता जाऊं और आधी छुपा जाऊं, क़यामत के दिन पकड़ा खड़ा होगा तो इनमें से तो एक भी नहीं आएगा, वो तो कहेंगे इसको ले जाओ उधर डालो। इसलिए मैंने बताना जरूरी समझा। अब आगे आपकी मर्जी है, गलती को गलती मानो और अल्लाह ताला से अपनी इस्लाह की तौफीक मांगो। वो पाक ज़ात माफ़ फरमाने वाले हैं, वो पाक ज़ात हिम्मत देने वाली है, लेकिन कम अज़ कम गलती को गलती तो मानो। एक आखिरी बात सुनो, मेरी बातें ख़त्म होती नहीं। मौलाना अब्दुश्शुकूर दीनपुरी रहमतुल्लाह अलैह आपके मुल्क में गुजरे। कल हमारे दोस्त कह रहे थे आप देश कहते हैं, मैंने कहा चलो आप मुल्क कहा करो, देश ज़रा हिंदुस्तान की तरफ चली जाती है ना ज़ुबान, मुल्क कह देते हैं। आपके मुल्क में मौलाना अब्दुश्शुकूर दीनपुरी गुजरे हैं। हजरत फरमाते थे एक सरदार जी मिले, ये ज़ौकिया बात होती है कोई ऐसी नहीं, फरमाया एक सरदार जी मिले, हमने कहा कि सरदार जी आप ऐसे क्यों हैं? वो बड़ा मस्त हुआ, कहता है जी हमारे गुरु नानक ऐसे थे। भाई अब जवाब तो है बहरहाल उसका। कहते हैं उसी महफिल में एक हिंदू आ गए, चोटी रखी हुई थी, उससे कहा कि जी आप ऐसे क्यों हैं? कहते हैं हमारे राम ऐसे थे। हजरत ने फरमाया उस दिन से मुझे एहसास हुआ कि कम से कम हमारे मुसलमानों के भी रूप ऐसे हों जब उनसे पूछें तो वो कहें कि भाई हमारे मोहम्मद ऐसे थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सही बात है या नहीं? वरना साहिब कसस अंबिया ने इसी मरहले पर लिखा है कि सहाबा में कोई शख्स सोच भी नहीं सकता था मुसलमान हो, दाढ़ी को मुंडा हुआ, क्लीन शेव जिसको कहते हैं। लेकिन मैंने पहले कहा मैं किसी को ज़ाती तौर पर नहीं कह रहा हूँ, मैं सबको कह रहा हूँ, मैं खुद भी हूँ उसमें, आप भी हैं। जिसको इस्लाह की तौफीक हो जाए कोई अपनी ज़ात पर ना ले ले कि मैं उसको कह रहा हूँ, मेरी किसी के साथ ज़ाती दुश्मनी नहीं है। नाराज़ तो नहीं हो? वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन सुन्नत पर।